बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मतीउल्लाह जान साहब को तो पकड़वा दिया, गिरफ्तार कर लिया, लेकिन अब हामिद मीर साहब का आप क्या करेंगे? ये तो उनसे भी बड़ा मसला बन रहा है हुकूमत के लिए। और अंदर से गवाहियां आ रही हैं, अंदर से गवाहियां आ रही हैं। ये बड़ा ही खतरनाक अब हुकूमत के लिए हो रहा है। अता तारड़ कहते रहे कि कोई गोली नहीं चली, राना सनाउल्लाह साहब मान भी रहे हैं और हलाकतों का भी मान रहे हैं, जनाजों का भी मान रहे हैं, जख्मियों का भी मान रहे हैं। क्लिप मेरे पास मौजूद है, वीडियो मैं आपको दिखा दूंगा। और हामिद मीर साहब क्या क्या सबूत सामने ले आए हैं वो भी बहुत ही हैरान कुन है, वो सब भी आपको दिखाते हैं। और हामिद मीर साहब तो ऐसा लग रहा है कि महाज संभाल चुके हैं अब इस वक्त, और हुकूमत को ऐसी मात दे रहे, मिट्टी पलीत कर रहे हैं बाकायदा हुकूमत की इस वक्त हामिद मीर साहब। इसके अलावा कौन कह रहा है कि हम आएंगे इस्लामाबाद तो कोई नहीं रोक सकेगा? बड़ी बड़ी गवाहियां आ रही हैं सामने। फिर इमरान खान को जहर देने का खतरा, जहर देने की बात हो रही है। ये सब क्या है, इसी पर हम बात करेंगे। सबसे पहले आप ये देखिए और सुनिए कि हामिद मीर साहब कहते हैं सीनियर सहाफी मतीउल्लाह जान के खिलाफ मनशियात इस्तेमाल करने और दहशतगर्दी की झूठी एफआईआर दरअसल एक फेक न्यूज है। ये फेक न्यूज खुद रियासत ने फैलाई है। ये फेक न्यूज फैलाने के जिम्मेदार वजीर आजम शहबाज शरीफ, वजीर दाखिला मोहसिन नकवी और वजीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ हैं। अब इन्हीं हामिद मीर साहब के शो में राना सनाउल्लाह साहब आकर क्या कह रहे हैं वो भी जरा देखिएगा, लेकिन पहले सुनिए। ये मतीउल्लाह जान के खिलाफ जो एफआईआर है ये दरअसल एक फेक न्यूज है। इस्लामाबाद पुलिस ने मतीउल्लाह जान पर एक झूठा इल्जाम लगाया और साकिब बशीर ने आपको बताया कि उनको और मतीउल्लाह जान को इकट्ठे गिरफ्तार किया गया। चंद घंटे के बाद साकिब बशीर को रहा कर दिया गया और मतीउल्लाह जान को रहा नहीं किया गया, और उसके बाद उन पर ये झूठी एफआईआर दर्ज की गई है। अब ये झूठी एफआईआर है, इस पर आप देखिए कि झूठ पर झूठ बोला गया। अदालत ने भी फिर रिमांड भी दे दिया, और ये झूठ किस तरह से पकड़ा जा रहा है वो भी आप सुनते जाइए। अगर कोई ये समझता है कि मतीउल्लाह जान जो है उसकी सहाफत जो है वो ठीक नहीं है और वो फेक न्यूज फैलाता है, तो वो मतीउल्लाह जान पर फेक न्यूज फैलाने का इल्जाम लगाएं, उन पर मुकदमा बनाएं। लेकिन आपने ये एफआईआर दर्ज करके रियासत ने फेक न्यूज फैलाई है। इसका मतलब ये है कि रियासत खुद फेक न्यूज फैलाती है, और जिन लोगों ने ये फेक न्यूज जिन्होंने बनाई है उनको तो सजा मिलनी चाहिए, वो तो नाअहल हो जाने चाहिए। जो शहबाज शरीफ सबसे मेन कल्प्रिट हैं, न्यूज फैलाई है, उनको याद रखना चाहिए। खासतौर पर शहबाज शरीफ साहब को बड़े अदब से गुजारिश है कि जब इमरान खान ने मतीउल्लाह जान को उठाया था, उनकी एजेंसी ने उनको उठाया था, तो आप उसकी मजम्मत कर रहे थे, मरियम नवाज उसकी मजम्मत कर रही थी। आज आप क्यों खामोश हैं? और खास तौर पे मोहसिन नकवी साहब और अताउल्लाह तारड़ साहब, अताउल्लाह तारड़ साहब तो कहते रहे कि गोली ही नहीं चली, उस पर हम आगे बात करेंगे। क्यों खामोश हैं? ये फेक न्यूज आपकी इंस्ट्रक्शन पर फैलाई गई है और बड़ा अफसोस है। आपकी इंस्ट्रक्शन पर फैलाई गई है ये फेक न्यूज, जो जुर्म है आपने ही कवानीन बनाए हैं, और इस पर हामिद मीर साहब ने कहा है जी कि बड़ा अफसोस है। अब ये देख लीजिए कि मामलात किस तरफ जा रहे हैं और क्या हो रहा है। अच्छा, इसके साथ साथ मतीउल्लाह जान साहब के हवाले से हामिद मीर साहब ने जो महाज संभाला है वो पूरी डिटेल मेरे पास है, लेकिन उससे पहले आप ये सुनिए कि किस तरह से कहा गया कि अब तो पाबंदी लगेगी तहरीक इंसाफ पर, या गवर्नर राज लगाया जाएगा। अब राना सनाउल्लाह तो उस गवर्नर राज से भाग रहे हैं। अजहार किया उन्होंने अपनी राय का, लेकिन ये कल मामला जो है वो कैबिनेट में भी डिस्कस हुआ है, तो इसमें कोई जो है वो मुत्तफिका या कोई कंसेंसस नहीं था। अच्छा, कंसेंसस नहीं हो सका, दो राय थी, अभी फैसला नहीं हो सका क्या होगा, गवर्नर राज लगेगा नहीं लगेगा। उनके साथ जो है वो इस बारे में जो है वो बात की जाए, यानी हम इत्तेहादियों से बात करेंगे। इत्तेहादियों में से कुछ का जवाब आ गया, वैसे जो है वो सोचो विचार किया जाए। जो अलाइज हैं, पीपल्स पार्टी है, दूसरी जमातें हैं, उनके साथ जो है वो इस बारे में जो है वो बात की जाए, तो अल्टीमेटली जो है वो इसका फैसला जो है वो सबकी राय और कंसेंसस से होगा। लेकिन ये देखिए, अब वो कह रहे हैं कि जी ये राय और कंसेंसस से ये फैसला होगा, अभी देखा जाएगा। फिर इस पर हामिद साहब ने कहा जी बलूचिस्तान से तो करारदाद आ गई है, वहां पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट है, तो पीपल्स पार्टी की तो राय वहां आ गई, उनके नहीं है वज़ीर आला। उन्होंने कहा जी नहीं, वो फिर पार्लियामानी पार्टी और है और दीगर और है। ये जनाब बात इसमें हुई है। अच्छा, इसके अलावा आप ये देखिए कि गवाहियां किस तरह से आ रही हैं। खुद साबिक वजीर आजम जिनका ताल्लुक नून लीग से होता था, शाहिद खान अब्बासी ने कहा मेरे हल्के में 2 जनाजे हुए, 2-3 लोगों की गवाही मैं दे सकता हूं, लोग शहीद हुए, आपने गोली चलाई, आपको मानना पड़ेगा, शाहिद खान अब्बासी कह रहे हैं। और हुकूमत इस पर
وہ کہہ رہے ہیں جی سینہ پھلا رہی ہے اور کہہ رہی ہے بڑا زبردست کام کیا اور دیکھیں جھوٹ چھپا نہیں سکتے آپ. اس کے علاوہ یہ دیکھیے درانا ثناء اللہ صاحب کی یہ باتیں کہ جی لوگ ہاں جی جنازے ہوئے ہیں سب کچھ ہوا ہے, پھر ندیم ملک صاحب کہتے ہیں کہ زخمی ہوئے, اس کو یعنی اس پر ڈینائی نہیں کر رہے کہ ہاں نہیں ہوئے یا گولی نہیں چلی, نہیں وہ سن رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں ہاں یہ ہوا لیکن نمبرز آپ نہ بڑھائیں. اس نمبر کی نہیں دیکھیں ملک صاحب, اس نمبر کے تو جو ہمیں بھی انفارمیشن ہے کہ وہ ڈیڈ باڈیز لوگوں کو ان کے یعنی لواحقین کو ان کی فیملیز کو بھی پہنچی ہیں, وہاں پہ ڈیڈ باڈیز لواحقین کو پہنچی ہیں, وہاں جنازے بھی ہوئے ہیں. جب گولی نہیں چلی تو پھر کہاں کے جنازے, کہاں کی ہلاکتیں, جنازے بھی ہوئے ہیں. لیکن اگر تو آپ اس نمبر کو اس کے قریب رکھ کے بات کریں تو پھر تو چلو بات سمجھ آتی ہے, لیکن اگر آپ اس کو بالکل زیادہ بڑھا کے بات کریں تو پھر وہ جو ہے وہ ایک پھر پروپیگنڈے کے نمبرز آپ اس پر بات کر لیں, کوئی تھوڑے بہت نمبرز ہیں اس پہ کر لیں, زیادہ نہ بتائیں, وہ پھر پروپیگنڈا ہو جائے گا. بندے کے چند ایک مر گئے ہیں تو بس ٹھیک ہے وہ تو ہو گیا ہے, لیکن زیادہ نہ بتائیں. رپورٹر سے انہوں نے جب میں نے ان سے سوال کیا کہ مجھے گن شاٹس کا کیا ڈیٹا ہے دونوں ہاسپٹلوں میں اور ڈیڈ باڈیز کتنی ہے, تو وہاں 8 اور 9 کا باڈیز کا تو کاؤنٹ ہو سکتا ہے, 6 ہو 8 ہو یا 9, اس سے کچھ درمیان کا نمبر ہو سکتا ہے. اب غور سے سنیے, ندیم علی صاحب کہہ رہے ہیں 8-9 تو لوگوں کا ہے ڈیٹا, میں نے بھی کنفرم کیا ہے. گن شاٹس گولیاں لگنے کی بات کی ہے, رانا ثناء اللہ نہیں کہہ رہے نہیں آپ غلط کہہ رہے ہیں, آپ کی انفارمیشن غلط ہے, گورنمنٹ کے پاس انفارمیشن نہ. میجر ڈیٹا تو میں بتا دوں گا ابھی تک نہیں ہے, لیکن گن شاٹ سے جو لوگ زخمی ہوئے ہیں ان کی تعداد بہت زیادہ ہے. تو رانا صاحب یہ آپ کو اعلان کرنا چاہیے کہ کتنا ایکچوئل ڈیٹا کتنا ہے. جی اس بارے میں جو یعنی ہاسپٹل کی انتظامیہ کی طرف سے اور گورنمنٹ کی طرف سے جو فگر دیا گیا ہے یا جو بات ہوئی ہے اس کو اوپر تو کوئی یقین کرنے کو جو ہے وہ دوسری طرف سے جو ہے وہ تیار نہیں ہے. بھئی آپ تیار ہیں نہیں, آپ بتائیں نا, آپ اس پر کھڑے ہیں نہیں کھڑے, آپ ورنہ ڈینائی کریں گے. ہم کہہ رہے ہیں کہ کوئی گولی نہیں چلی, کچھ ہوا ہی نہیں, وہ جنازہ کو کہہ رہے ہیں, فلاں بھی کہہ رہے ہیں جی تیار نہیں ہے, تو پھر باقی یہ ہے کہ میڈیا اور صحافی جو ہم اپنے طور پہ بھی جو ہے وہ ویریفیکیشن کر رہے ہیں اپنی بات کی. کہاں ویریفیکیشن کر رہے ہیں, جس نے کرنے کی کوشش کی اس کو تو آپ نے دھر لیا, اور اس کو کہتے ہیں اینڈ پر میں آپ کو سناتا ہوں کہ جی وہ سارا کیس ہی غلط ہے اور کویش ہونی چاہیے FIR, غلط FIR مطیع اللہ جان کے خلاف. تو پھر اس جج کو بھی پکڑیں, کیس بنانے والے IG کو بھی پکڑیں, تھانے کو بھی پکڑیں, پروسیکیوٹر کو بھی پکڑیں, سب کچھ اپنا لگایا ہوا ہے. یہ وہی کام جو پیپلز پارٹی کرتی ہے نون لیگ کے ساتھ مل کر, جی نون لیگ نے کر دیا بڑا غلط کیا, ساتھ دے رہے ہوتے ہیں. یہاں کابینہ کا حصہ ہے, سب کچھ ہو رہا ہے, اور اس کے بعد جناب یہ میرا خیال ہے کہ اپنی ویریفیکیشن اپنے طور پر کرنے گیا تھا سر ایک رانا صاحب, تو یہ آپ کے اوپر تو 20 کلو ہیروئن پکڑی ڈالی گئی تھی نا, آپ کو تو انہوں نے پکا ہی اندر رکھنا تھا یا اسلحہ موت دینی تھی آپ کو. تو وہ ہمارا ایک ساتھی چلا گیا صبح مطیع اللہ کی پتہ کرنے, تو اس کے اوپر بھی 250 گرام ڈالی گئی. تو ہم نے کو بہتر کام کرنا چاہیے رانا صاحب, کم از کم آپ کی حکومت میں یہ کام نہیں کرنا. یہ دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں جی 250 گرام تو مطیع اللہ پر ڈال دیا آپ نے, آئس ڈال دیا اس پر, نشے کے کر دیا کاروبار. نہیں میرا خیال ہے کہ وہ غلط ہوا ہے جس نے بھی کیا ہے, اور اس FIR کی بیلٹ پہ کہہ رہے ہیں غلط ہوا ہے جس نے بھی کیا ہے. یہ ہے مشیر وزیر اعظم برائے سیاسی شہباز شریف صاحب مشیر ہیں, ان کو ایڈوائز کرتے ہیں. وہ تفتیش ہو کے تو جو انصاف کے تقاضے ہیں وہ پورے ہونے چاہیے. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس کو صاحب اس کی کویشمنٹ ہی کروا دیں کم از کم اس لائیو پروگرام میں. تفتیش ہو کے اس کے تقاضے پورے ہونے چاہیے. کہاں کی تفتیش, جسمانی ریمانڈ بھی دے دیا ہوا ہے. تو کوشش تو کریں, وہ جرنلسٹوں کے اوپر ایسی FIR بڑا. جی بالکل کویشمنٹ ہونی چاہیے. جو جھوٹی غلط FIRs ہوں ان کو تمام نہیں ہونا چاہیے, ان کو جو ہے وہ خارج ہی ہونا چاہیے. جی جھوٹی FIR کو خارج ہونا چاہیے, لیکن کر بھی رہے ہیں اور خارج بھی ہونا چاہیے. دیکھیں آپ ان کے انداز دیکھیے. اچھا اب یہ پوری سٹیٹمنٹ سنیے کہ کیا ہو رہا ہے. جی آج کی ویڈیو تھوڑی سی طویل ہو جائے گی کیونکہ ساری خبریں آپ کے سامنے رکھنا ضروری ہیں. بشرا اور ان کے حواری بانی PTI کو زہر کھلا کر سیاست کریں گے, فیصل واڈا نے کہا ہے. سینٹر فیصل واڈا کہنا ہے سابق خاتون اول بشرا بی بی اور ان کے حواری بانی پاکستان تحریک انصاف کو زہر کھلا کر سیاست کریں گے. ایئر وے نیوز کے پروگرام آف دی ریکارڈ میں فیصل واڈا نے کہا کہ PTI میں جانا چاہتا ہوں اور نہ میرا کوئی ایسا ارادہ ہے, لیکن جہاں بانی کی زندگی پر بات آئے گی اور میں ان کو ہر صورت بچاؤں گا. انہوں نے بشرا بی بی سے شادی کی ہے, ان کی ذاتی زندگی ہے, لیکن جب خاتون نے سیاست میں قدم رکھ دیا تو یہ ملک کی تباہی کا باعث بن رہی ہے.
फैसल ने कहा बुशरा बीबी बानी और पीटीआई के लिए तबाही बन रही हैं, वो बानी की जिंदगी के लिए खतरा है। बानी को बचाया लेकिन गोगी गैंग ने लूटमार की। अच्छा, साबिक डीजी आईएसआई फैज हमीद समेत पूरा एक गैंग था जिन्होंने बानी को ट्रैप किया। बानी ना चोर थे और ना ही बेईमान थे, ना वो चोर थे ना बेईमान थे, फिर केसेस क्यों बनाए? उनका अगर जाती मामला शादी फिर इद्दत के केस क्यों बनाए? 190 मिलियन पाउंड की चोरी गोगी गैंग ने की, इमरान खान ने की नहीं, तो उस वक्त बोलते कि जाली केसेस हैं, झूठे केसेस हैं जो इमरान खान पर बनाए गए हैं। इन्होंने कहा कि घड़ी की चोरी का मुकदमा बना, पैसा बुशरा के पास गया, गैंग के कामों का पैसा बानी के बच्चों को नहीं गया। जब इमरान खान को कसूर ही नहीं है, अगर उनके अहलिया पर केस बनाना है तो उन पर बनाए, या गोगी पर बनाना है, वो तो बाहर बैठी है उस पर बनाए। इमरान खान का लेना देना कुछ नहीं, हुकूमत बैठे हैं। अब इनको क्यों ख्याल आ रहा है कि जी इमरान खान पर तो केस ही सारे जाली थे? इनका कहना था कि बुशरा पार्टी की लीडर नहीं बल्कि पार्टी को सेट बैक भी इनकी वजह से लगा है। बानी ने कहा था संजानी में रुक जाएं, लेकिन इनकी अहलिया को डी चौक जाने का शौक था। खातून ने बानी की सियासत को बर्बाद कर दिया है। वो और इनकी हवारी बानी को मरवा कर, जहर खिलवा कर और सियासत करेंगे। बुशरा बीबी ने बानी की सियासी खबर पर आखिरी कील ठोंक दी। वो चोर थे और ना उन्होंने कभी करप्शन की, तो फिर केसेस क्यों बनाए? मेरा इस वक्त मकसद है कि बानी की जान को बचाना। दूसरा मकसद बुशरा बीबी को सियासत से दूर करना और नौजवानों को गुमराह होने से बचाना, क्योंकि ये इन्हें सड़क पर छोड़ जाते हैं। फैसल ने कहा पीटीआई कालदम होने की तरफ जा रही है, इश्तियाल फैलाएंगे तो जाहिर है इस पार्टी पर पाबंदी ही लगाई जाएगी। रेंजर्स और पुलिस वालों को कत्ल करने के पर्चे बुशरा बीबी पर कटे हैं। अली बिन गंडापुर का मकसद है कि बुशरा बीबी को फंसाएं। अली बिन गंडापुर अभी गिरफ्तार नहीं होंगे, साबिक खातून अव्वल पहले गिरफ्तार होंगी। अगर वो पीटीआई के लिए इतनी ही खतरनाक है, इतनी ही बुरी है, तो उनको गिरफ्तार ना करें, वो खुद ही पीटीआई को खराब कर देंगी, तो बड़े आपका तो काम आसान हो जाएगा हुकूमत का, तो छोड़ दें। अच्छा, इसके अलावा जनाब जेयूआई फेज इस्लामाबाद का रुख करेगी तो कोई नहीं रोक सकता। फजलुर रहमान साहब खुलकर मैदान में आ गए हैं और उन्होंने हुकूमत को खरी खरी सुनाई है और कह रहे हैं कि पहले आपने लोगों को वहां बुलाया डी चौक और फिर वहां उनको गोलियां मार दी, ऐसे जैसे उनको ट्रैप किया। तो पूरे एक सूबे से काफिले आ रहे हैं, डी चौक पहुंच गए, फिर गोली क्यों चलाई? सियासी कारकुन थे, दो चार लोग बैठे रहते। हम इस हवाले से भी हुक्मरानों के इस पुरतशद्दुद रवैये की मजम्मत करते हैं। गोली क्यों चलाई? हर पार्टी को जलसा करने, मुजाहरा करने का हक हासिल है, मुझे भी हासिल है, मेरे मुखालिफ को भी हासिल है। गोली क्यों चलाई? मौलाना कह रहे हैं ये नहीं होना चाहिए था। पहले कहा गोली नहीं चलाएंगे, जब वो आए तो गोलियां चलाई गई, हम इसकी मजम्मत करते हैं, मौलाना फजल रहमान साहब। अच्छा जी, बानी पीटीआई से राहें जुदा करने की बजाय मौत को तरजीह दूंगा, साहबजादा हामिद रजा ने कहा है, क्योंकि पहले सलमान राजा साहब का इस्तीफा आया, कहा जा रहा है जी अभी इस्तीफा मंजूर नहीं हुआ, बतौर सेक्रेटरी जनरल उनका इस्तीफा आ गया कि आप वहां क्यों नहीं पहुंचे। वो कहते हैं जी इसका जवाब उन्होंने नहीं दे सके, अब जो भी था उनकी, तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया। इसके अलावा सरबराह सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल साहबजादा हामिद रजा ने कहा है बानी पीटीआई से राहें जुदा करने के बजाय मौत को तरजीह दूंगा। कोर कमेटी के ओहदे से मुस्ताफी होने वाले साहबजादा हामिद ने कहा कि कमेटियों से इस्तीफे का मतलब पीटीआई से राहें जुदा करना नहीं, मुश्किल हालात में बानी के साथ छोड़ने का सोचने वाले पर खुदा की लानत। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का तहरीक इंसाफ से इत्तेहाद कायम रहेगा। तो उन्होंने कहा है जी सियासी कमेटी से इस्तीफे का फैसला पार्टी खिलाफात से दूर रहने के लिए दिया। मेरी और बानी पीटीआई की सियासत एक साथ चलेगी, जुदा नहीं होंगे। एमएनए की नशिस्त से इस्तीफा बानी पीटीआई को पेश करूंगा। अभी पेश करेंगे, मेरा ख्याल है वो इमरान खान मानेंगे नहीं। और पहले सलमान राजा ने इस्तीफा दिया, फिर साहबजादा हामिद रजा कोर कमेटी से मुस्ताफी हुए, और बहरहाल कुछ गलत खबरें भी चली कि जी वो हटा दिया जी बैरिस्टर गौहर को भी, ये भी वो भी। अच्छा, अब जो डी चौक में जो कुछ हुआ कि तमाम अतराफ में एक बार फिर कंटेनर लगाने का सिलसिला शुरू हुआ, इस पर कमर मेकन कहते हैं, साफी हैं, हुकूमत को खदशा है कि अवाम दोबारा मुनज़्ज़म होकर डी चौक की तरफ एहतजाज के लिए आ सकती है, इसलिए एक बार फिर कंटेनर लगाने शुरू कर दिए, ये इनको खौफ है। कमर मेकन रिपोर्टर हैं, वो रिपोर्ट कर रहे हैं। जनरलों, ब्यूरोक्रेसी, सियासतदानों को कहना चाहता हूं हमारे रास्ते से हट जाओ, हम मुल्क संभालना चाहते हैं, हुक्मरानों की गलत रविश से खून बहा। मौलाना फजल रहमान का सखर जलसे से खिताब, ये फैजुल्लाह खान ने रिपोर्ट किया है, ARY से ये वाबस्ता है। ANP और जमात इस्लामी ने खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाने की ही मुखालफत कर दी है। तो राना सनाउल्लाह कहते हैं जी हम अपने इत्तेहादियों से बात करेंगे, ANP ने तो मुखालफत कर दी है। और ये बात शायद मैं आपसे अर्ज कर चुका हूं कि उन्होंने कहा मैं गवाही देने को तैयार हूं, शाहिद खान अब्बासी कह रहे हैं, साबिक वज़ीर आज़म। अच्छा, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सानिया 26 नवंबर पर सूबे में 3 रोजा सोग का ऐलान कर दिया है, और वहां पर बड़ी तकरीरें जो हुई हैं असम्बली में, और बहुत ज्यादा उस पर सदमा, और उस पर जहां तक बात हुई है
کہ میں عشاء کی نماز کی امامت کروا رہا تھا کہ اس دوران پیچھے کھڑے ایک نمازی کو گولی لگ گئی. صوبائی وزیر ڈاکٹر امجد کا کے پی اسمبلی سے اجلاس سے خطاب. پھر یہ ہے جی فہیم اختر ملک، یہ عظمہ صاحبہ کو کھری کھری سنا رہے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ جی صحافی جھوٹی خبریں پھیلاتا ہے، دھندا کرتا ہے. یہ مطیع اللہ جان صاحب کی گرفتاری پر انہوں نے کہا. تو فہیم اختر ملک نے کہا کہ وزیر اطلاعات صاحبہ اگر خبر پر کارروائی کرنی ہے تو وہ دفعات لگائیں. آپ کے جھوٹ کی یہ سب سے بڑی دلیل ہے کہ مطیع اللہ جان پر جھوٹا مقدمہ بنایا ہے. جھوٹی حکومت، جھوٹا بیانیہ، جھوٹا مقدمہ، شیم. اچھا جی، اب یہ آ جائیے حامد میر صاحب پر. سچ بولنا منع ہے، انہوں نے اپنے ٹویٹر ہینڈل کے اوپر سب سے بڑا یہ لکھا ہوا ہے. انہوں نے ری ٹویٹ کیا ایمنسٹی انٹرنیشنل ساؤتھ ایشیا کو، جس میں انہوں نے جو کچھ ہوا ہے مطیع اللہ جان کی گرفتاری اور یہ ملک میں جو حالات ہیں اس پر مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ جی یہ مطیع اللہ جان کو رہا کیا جائے. اس کو حامد میر صاحب ری ٹویٹ کر رہے ہیں. ماجد نظامی صاحب نے لکھا، بی بی سی کا حوالہ دیا کہ ان کی رپورٹ ہے کہ کس طرح لوگوں کو انستھیزیا دیے بغیر آپریشن کرنے پڑے، کتنی بڑی تعداد میں لوگ ہاسپٹلز لائے گئے. اس بات کو بھی حامد میر صاحب نے ری ٹویٹ کیا ہے. پھر صحافی شاکر محمود ابان کو جس طرح مبینہ طور پر لاپتہ کیا گیا، اس حوالے سے ری ٹویٹ کیا. ماجد نظامی صاحب کی باتوں کو اور جو کچھ دیگر وحید مراد نے کہا، ان سب کو. مطیع اللہ جان پر آئس برآمدگی کا مقدمہ، جاوید ہاشمی کے داماد پر جگ گلاس چوری کی FIR، سابق MNA مہدی بھٹی پر ایک گھر سے ایئر کنڈیشنر اتارنے کا مقدمہ، کہیں یہ LCD چوری کی FIR. ویسے مسلم لیگ نون کی حکومت کو ایسے چھوتے خیالات کہاں سے آتے ہیں؟ ماجد نظامی نے کہا اس طرح کی FIR کاٹتے ہیں لوگ. اور یوٹیوب چینل بیچنے والا اپنے ہینڈلز کے حکم پر ایک بار پھر سرگرم، تفتیشی سیل کے ہرکارے کی بے شرمی دیکھیے کہ صحافت پر لیکچر دیتا ہے. اس کو بھی ری ٹویٹ کیا حامد میر صاحب نے. پھر جو یورپ کی سفیر ہیں پاکستان میں، یورپی یونین کی، ان کی ٹویٹ کو بھی ری ٹویٹ کیا، جس میں وہ کہہ رہی ہیں مطیع اللہ جان کہاں ہے. یہ حامد میر صاحب نے تو وہاں سنبھالا ہوا ہے. موجودہ حکومت نے ثابت کر دیا کہ عمران خان کی حکومت سے بالکل مختلف ہے. خان کی دور میں، یعنی کہہ رہے ہیں مختلف ہے یہ حکومت، کیونکہ خان کے دور میں بھی مطیع اللہ جان کو اٹھایا گیا تھا لیکن جھوٹا مقدمہ نہیں بنایا گیا. موجودہ حکومت نے جھوٹا مقدمہ بنا کر خان کو پیچھے چھوڑ دیا. اب ہم سب کو بھی اس قسم کے مقدمات کے لیے تیار رہنا چاہیے. حامد میر صاحب کہہ رہے ہیں ہم سب کو تیار رہنا چاہیے، اس طرح کے مقدمے ہم سب کے خلاف ہوں گے. اور پھر یہ کہتے ہیں جی کالے شیشوں والے کالے ڈالے آئے اور صحافی مطیع اللہ جان کو مارگلہ تھانے سے کسی نامعلوم مقام پر لے گئے. اطلاعات کے مطابق مطیع اللہ جان کے پاس مبینہ طور پر تحریک انصاف کے 5 کارکنوں کی ہلاکت کے ثبوت موجود ہیں، جس کی وجہ سے انہیں گرفتار کیا گیا اور اب ان پر نیا مقدمہ بنایا جائے گا. نہیں جی، یہ بھی خبر دے رہے ہیں حامد میر صاحب. پھر شاکر محمود ابان کو لاپتہ کیا گیا. اس پر وہ کہہ رہے ہیں جی یہ کلپ جو شیئر کر رہے تھے اس وجہ سے لاپتہ کیا گیا. برادر آف Shafiq Lund from DG Khan is in Islamabad and requesting Polyclinic administration to give him the dead body, but doctors said they will lose jobs if they hand over the dead body of deceased PTI worker to his family. زاہد گشکوری صاحب یہ بھی سینئر صحافی ہیں، انہوں نے کہا کہ جی یہ پرائم منسٹر سے اپیل ہے کہ اب بھائی اپنے بھائی کی میت کو لینے آیا ہے تو پلیز اس کی میت اس کے حوالے کر دیں. ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں نہیں، اگر ہم نے میت حوالے کی تو ہماری نوکری چلی جائے گی. تو اس پر بھی حامد میر صاحب نے ٹویٹ کیا ہے. نماز پڑھتے شخص کو کنٹینر سے دھکا دینے کی ویڈیو اصلی نکلی حامد میر. پھر جی 4 years ago مطیع اللہ جان was abducted by agencies released on the orders of Prime Minister Imran Khan. Now he is detained in Margala police station and we are told that he is required in an FIR along with Ali Min Gandapur and Busha Bibi. پھر اسٹیون بٹلر کے ٹویٹ کو ری ٹویٹ کر رہے ہیں پاکستان should stop disappearing journalists for reporting the news. What utterly shameful behavior. مطیع اللہ جان should be freed immediately. His work is important for the people of Pakistan. اچھا، اور اسامہ خلجی نے بھی اسی بارے میں مطیع اللہ جان کے حوالے سے ٹویٹ کیا، اس کو ری ٹویٹ کر دیا. مجھ جیسے گستاخ صحافی عمران خان کے دور حکومت میں بھی زیر عتاب تھے اور آج بھی غدار کہلاتے ہیں. میں اپنے پرانے موقف کو دہراؤں گا کہ پاکستان کے آئین کی طرف واپس آ جائیں. آئین کی خلاف ورزی اندھیروں کو جنم دیتی ہے اور اندھیروں کی جیت پر فتح کے جشن منانا بے وقوفی ہے، کیونکہ حکومت جشن منا رہی تھی. اس پر انہوں نے آرٹیکل لکھا ہے اندھیروں کی جیت. تو حامد میر صاحب تو آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں حکومت کو. یہ انہوں نے مطیع اللہ جان صاحب کے بیٹے کی ویڈیو جس میں وہ بتا رہے تھے کہ کس طرح میرے والد صاحب کو اٹھایا گیا، سب کچھ کیا گیا، اس کو انہوں نے ٹویٹ کیا. پھر PTI claimed that 278 protesters were killed during a brutal crackdown staged against their rally in Islamabad in the night of November 28th. یہ حامد میر صاحب کے پروگرام میں آئے اور اس کو انہوں نے ٹویٹ کیا ہے. الطاف حسین کی MQM پر پابندی لگا کر MQM پاکستان بنائی گئی. اب عمران خان کی تحریک انصاف پر پابندی لگا کر تحریک انصاف پاکستان بنانے کا منصوبہ تیار ہے. حامد میر صاحب یہ کہہ رہے ہیں. اور یہ جناب تمام چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. یہ اس وقت صورتحال ہے، یہ حالات ہیں اور آپ دیکھتے ہیں کہ کیا آگے ہوتا ہے. انشاءاللہ جو بھی ہوگا اس بارے میں آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.